हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। पूरे हिंदुस्तान का दौरा कर रहा है और आपके शहर कानपुर में झांसी की सरजमीन से चलकर आपके दयार में हाजिर हुआ है। मैं बहुत ही अदब एहतराम के साथ गुजारिश करूंगा कि हजरत माइक पर तशरीफ लाएं। इससे कबल मैं एक मिशरा पढ़ रहा हूं, आप हजरात अपने दोनों हाथों को फजा में लहरा करके बोले या रसूल अल्लाह और बुलंद आवाज से या रसूल अल्लाह। अभी कुछ देर के बाद जनाबे अल्लामा डॉक्टर फजलुल्लाह चिश्ती साहब का खुसूसी खिताब होगा। उन्हीं के दरमियान में सैयद अमीन मियां साहब सज्जादा नसीम खान का महर्रा मुतारा की भी आमद होगी। आप हजरत के नूरानी चेहरे की ज़ियारत से शरफ हासिल करेंगे। मैं एक मिसरा पढ़ रहा हूँ, आप समाप्त करें कि हम कबूतर जो मदीने के उड़ाने लग जाए। उलमा इकराम की खुसूसी तवज्जो चाहूंगा। हम कबूतर जो मदीने के उड़ाने लग जाए, ये जहाजों के जो मालिक है ठिकाने लग जाए। पूरा मजमा अपने हाथों को बुलंद करके बोले या रसूल अल्लाह। हम कबूतर जो मदीने के उड़ाने लग जाए, ये जहाजों के जो मालिक है ठिकाने लग जाए। और इतने औसाफ हैं सरकार में गिनती ही नहीं, इतने औसाफ हैं सरकार में गिनती ही नहीं। और एक सिफत सोचने बैठो तो ज़माने लग जाए। इतने औसाफ हैं सरकार में गिनती ही नहीं, एक सिफत सोचने बैठो तो ज़माने लग जाए। मैं जो सरकार की सुन्नत पे अमल पैरा हो, हम जो सरकार की सुन्नत पे अमल पैरा हो, शेर जंगल के मेरे पाँव दबाने लग जाए, शेर जंगल के मेरे पाँव दबाने लग जाए। हजरात मोहतरम, मैं इन उलमा इकराम की मौजूदगी में बहुत ही एहतराम के साथ मुल्क हिंदुस्तान का दौरा करने वाली वो अजीम ज़ात नातिया शायरी के हवाले से मोहतरम कारी शुएब रजा झांसवी की बारगाह में अरेज़ा पेश करूंगा कि ये तेरी तिश्ना लबी ये तेरे जलवों का सुराब, ये तेरी तिश्ना लबी ये तेरे जलवों का सुराब। प्यास सहरा की बुझाने को समंदर आए और मिदहते सैयदे अबरार सुनाने के लिए, मिदहते सैयदे अबरार सुनाने के लिए आज कारी शुएब रजा झांसवी आए। आइए बुलंद आवाज से अपने हाथों को पर्चम अब्बास बनाए और हज़रत का इस्तकबाल नारे तकबीर और नारे सालत की छाओं में करे नारे तकबीर। हजरात मोहतरम, मैं पहली मर्तबा शहर कानपुर का मजमा इतना खामोश देख रहा हूँ। आप जिंदा दिली का सबूत दे और अपने होने को शहर कानपुर में सबूत पेश करें कि हम इस वक्त शहर कानपुर हलीम कॉलेज की सरजमीन पर बैठे हुए हैं। बुलंद आवाज से इस्तकबाल करें नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत कारी शुएब साहब झांसवी। नारे तकबीर, नारे सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब सरकार फरमाते हैं कि अल्लाह की सरताब कदम शान है ये और वो इंसान है ये। और कुरान तो ईमान बताता है और ईमान ये कहता है कि मेरी जान है ये। मेरे बड़े सल्लल्लाहु अलैहि या वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह।
سرکار اعلیٰ حضرت امام السنت، ہم سنیوں کی جان، ہماری پہچان، ہماری آن بان شرم، سرکار امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کا لکھا ہوا بہت ہی خوبصورت کلام جو ابھی تک شاید میں نے کانپور میں نہیں پڑھا. بابو پرواں شجاعت گنج کافی ایریوں میں آنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے، حلیم کالج میں بھی دوسری بار حاضری ہے، لیکن یہ کلام رضا میں نے ابھی تک آپ کو نہیں سنایا. میں پڑھتا ہوں. اعلیٰ حضرت کا دیوانہ جو بیٹا ہے انشاءاللہ خاموش نہیں رہے گا. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے، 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 باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے. کہہ دو سبحان اللہ. ایسے نہیں کانپور والے دونوں ہاتھوں کو لے رکھے کہہ دو سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت فرما رہے گئے کہ اللہ رے تیرے جسم منور کی تابش، اللہ رے تیرے جسم منور کی تابش، اے جانے جا میں جانے تجلا کہو تجھے، اے جانے جا جانے ایمان. ہمارے آقا ایمان کی جان ہے، اس لیے اس میں ہمارے استاد گرامی اویس بھائی نے کچھ یوں ایڈیٹنگ کی ہے. فرماتے ہیں وہ کہ اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے جا جانے ایمان. اللہ کی سرتاب قدم شان گئے اور انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ، اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ، اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے جا جانے ایمان. حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دل و جان ان پر نثارہ کروں میں. یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں، آقا تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں، اور تیرے نام پر سر کو قربان کر کے آقا تیرے سر سے صدقے اتارا کروں میں. اور میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں، اے جانے جا جانے ایمان، اے جانے جا جانے. ختم سخن اس پہ کر دیا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہو تجھے، خالق کا بندہ
کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔